नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आपका भाई बाबर शाही एडवोकेट एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, आज हम बात कर रहे हैं कि हमारी जमहूरियत में हमारी अदलिया का क्या किरदार है। नाजरीन, ये तो अब हम सब जानते हैं कि किसी भी जमहूरियत में अदलिया का इंतहाई इम्पॉर्टेंट रोल होता है, लेकिन हमारी जमहूरियत में अदलिया का क्या किरदार है, ये एक सवालिया निशान है और ये एक $1 मिलियन क्वेश्चन है। नाजरीन, हम देखते हैं कि हमारी अदलिया का कोई मिसाली किरदार नहीं नज़र आता पाकिस्तान की हिस्ट्री में। इसकी कई रीज़न्स हैं। कुछ दोस्त कहते हैं कि नज़रिया ज़रूरत भी है, ठीक है, नज़रिया ज़रूरत भी है। डिक्टेटरशिप के दौर में नज़रिया ज़रूरत ईजाद किया गया। कुछ जजेस इस किस्म के भर्ती किए गए जो डिक्टेटर की फेवर में फैसले देते रहे। लेकिन हम अक्सर देखते हैं कि जब हमारे मुल्क में डिक्टेटरशिप नहीं होती तो फिर भी अदलिया का किरदार कोई मिसाली नहीं है। इसकी क्या वजह है? हमारे पड़ोस में अदलिया का बड़ा मिसाली किरदार है, वहाँ जमहूरियत बड़ी मजबूत है। लेकिन इसकी क्या वजह है कि हमारे मुल्क में अक्सर जो फैसला जाते हैं उन पे बेशुमार तनकीद होती है। तो नाजरीन, मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि हमारी अदलिया सियासत में कूद पड़ती है, या आप कह लें कि सियासी फैसले देती है। इसमें कोई टकी छुपी बात नहीं है। और दूसरी जो सबसे बड़ी बात है, जो सितम ज़रीफी है, कि हमारी अदलिया ने प्रोसीजर से हट के फैसले किए हैं। यानी कि जो फैसले करने के लिए प्रोसीजर अडॉप्ट करना चाहिए था वो प्रोसीजर अडॉप्ट नहीं किया। फॉर एग्जांपल, इसकी मैं 2 फैसलों की मिसाल देता हूँ जो बड़े मुतनाज़ा फैसले हैं पाकिस्तान की हिस्ट्री में। मैं 2 की, एक भट्टो का कत्ल केस था। ये भी प्रोसीजर से हट के फैसला किया गया, क्योंकि आम हालात में जो मर्डर ट्रायल है वो सेशन कोर्ट में होता है। लेकिन आपको पता है कि भट्टो का कत्ल केस मर्डर ट्रायल वो हाई कोर्ट में हुआ। यानी कि ये प्रोसीजर से हट के हाई कोर्ट में जाके इसका ट्रायल किया गया। हालांकि कानून गो के अलाउ करता है, लेकिन हाई कोर्ट में मर्डर ट्रायल नहीं होता। इसका नुकसान क्या हुआ? इसका नुकसान ये हुआ कि एक एपलेट फोरम कम हो गया। यानी जुल्फकार अली भट्टो के पास एक एपलेट फोरम कम हो गया। और वो आप देख लें कि वो डिक्टेटरशिप के दबाव में आके फैसले दिए गए। और उसके बाद, उस फैसले के बाद एज ए नज़ीर उस फैसले को कोर्ट ऑफ लॉ में पाकिस्तान की किसी भी कोर्ट में पेश नहीं किया जाता, उसको रद्दी की टोकरी में फेंका गया। दूसरा फैसला है पनामा केस वाला। पनामा केस वाला फैसला भी प्रोसीजर से हट के किया गया है। हालांकि ये बेसिकली एक पिटीशन दायर हुई थी 184(3) के, आर्टिकल 184(3) के तहत। और आपको पता है ये पहले पिटीशन जो है ना, ये डिसमिस कर दी गई थी जुरिडिक्शन पे पॉइंट पे कि हमारा ये दायरा इख्तियार नहीं है। उसके बाद दोबारा ये फिर जो है जो दायर हुई और एडमिट हुई।
لیکن ہم یہاں دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ خود انویسٹیگیشن ایجنسی بھی بنی، پروسیجر سے ہٹ کے ایک انویسٹیگیشن ایجنسی کا کردار ادا کیا۔ دوسرا، ایک مانیٹرنگ جج لگایا گیا، حالانکہ میں سمجھتا ہوں کہ قانون اس کی قطعاً الاؤ نہیں، اجازت نہیں دیتا اور قانون الاؤ نہیں کرتا، اور یہ کیا گیا، یعنی کہ پروسیجر سے ہٹ کے یہ سب کچھ کیا گیا، اور یہ پروسیجر سے ہٹ کے کیا گیا تو اس کا آپ دیکھ لیں کہ یہ فیصلہ بھی ردی کی ٹوکری میں گیا۔ اس کو کوئی بھی جو قانون دان ہے وہ ایز اے نظیر پاکستان کی کسی کورٹ میں پیش نہیں کر سکتا۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ فیصلہ بھی ردی کی ٹوکری میں گیا، تو اس لیے اس کو بھی ہم سیاسی فیصلہ کہیں گے، اور یہ بھی انتہائی متنازع فیصلہ ہے پاکستان کی ہسٹری کا۔ اب دوسرا، ایک نیا ریسیویبل ایسٹ کی جو ڈیفینیشن کی گئی، یہ بھی بڑی متنازع ہے کہ جو سیلری وصول نہیں کی گئی اس کو بھی آپ نے ایک ایسٹ ڈکلیئر کرتے ہوئے تاحیات نہلی جو ہے وہ دی گئی۔ اور دوسری بات ہے، مجھے اس پہ بھی بڑا سخت قسم کا اعتراض ہے کہ اس کو تاحیات کنسیڈر کیا گیا ہے، حالانکہ کہیں بھی کانسٹیٹیوشن میں یہ نہیں لکھا گیا کہ اس کو تاحیات ہوگا، کہیں نہیں لکھا گیا، اور اس کو کہیں نہیں لکھا گیا کہ یہ ون ٹائم نہلی ہوگی، یعنی کہ اس میں آئین خاموش ہے۔ اب یہاں جو ہے نا بڑا یہ کنٹراڈکشن ہے کہ اگر آپ دیکھیں کہ کسی کو زنا میں جو 377 میں 376 میں زنا میں سزا ہوتی ہے، اور اس کی نہلی جو ہے وہ صرف 5 سال کے لیے ہوگی سزا یافتہ شخص کے لیے، اور جس کو معمولی بات پہ تاحیات نہلی ہوگی، تو یہ میں سمجھتا ہوں یہ بھی بڑا کنٹراڈکٹری فیصلہ ہے، اور اس کو بھی جو ہے نا قانون دان جو ہے نا وہ کوئی اچھی نظیر کنسیڈر نہیں کرتے۔ تو ناظرین، میرا خیال ہے کہ ہماری عدلیہ کو سیاسی فیصلوں میں نہیں پڑنا چاہیے۔ جو سیاسی فیصلے ہیں وہ پارلیمنٹ میں زیادہ ہوں تو ہماری عدلیہ اس سے جو ہے نا بچے گی، متنازع فیصلوں سے بچ جائے گی، اور ایک اور بات ہے کہ ہماری عدلیہ اپنے آپ کو اپنی ڈومین میں ایک کانسٹیٹیوشن تک جو ہے نا محدود کر لے، جس طرح انڈیا میں کیا گیا ہے کہ وہاں ایک کانسٹیٹیوشن تک محدود کیا گیا ہے۔ اب انہوں نے خود اپنے آپ کو اپنے اوپر پابندی لگائی ہے کہ ہم اپنا دائرہ اختیار سے باہر نہیں جائیں گے۔ تو ناظرین، یہ آپ خود دیکھ لیں کہ یہ متنازع فیصلوں کی وجہ سے ملک کو کتنا نقصان پہنچا ہے، اکانومی تباہ و برباد ہو گئی ہے، اربوں ڈالر کا نقصان ہوا ہے۔ تو ناظرین، اگر ہم نے اپنے ملک کو بچانا ہے تو ہماری عدلیہ سے ریکویسٹ ہے کہ اپنے آپ کو آئین تک محدود کر لیں اور سیاسی فیصلہ جات میں وہ نہ پڑیں۔ سیاسی فیصلے جو ہیں وہ سیاستدان کریں اور پارلیمنٹ کے اندر کریں۔ ناظرین، اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو فوری طور پہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پر پریس کر دیں تاکہ ہم نئی ویڈیو بنا کر آپ تک اپلوڈ کرتے رہیں۔ اوکے۔